अरे जो अपने बाप का नहीं वो किसी का नहीं हो सकता। बाबा रामदेव ने भारत के तमाम मुसलमानों को हिंदू बता दिया और बाबा रामदेव ने यह बात भी कही है कि मुसलमानों को हिंदू राष्ट्र बनने से डरने की जरूरत नहीं है। वो चाहे अपनी दाढ़ी रखे या मूंछ कटाए या कोई भी लिबास पहने, लेकिन वो दिल से माने कि उनके आबा वजदाद हिंदू थे। जी हाँ दोस्तों, ये बयान दिया है बाबा रामदेव ने मुसलमानों के ताल्लुक से। अरे तुम अपने जो पूर्व पुरखे हैं, पूर्वज हैं, अपने ऋषि मुनि हैं, उनकी बात को मानो। तुम दाढ़ी रखो, मूंछ कटाओ, कैसी भी टोपी ओढ़ हो, पगड़ी पहनो, कैसे भी वस्त्र पहनो, चरित्र अपने पूर्वजों जैसा रखो। और वहीं आपको बताते चले कि जिस वक्त सदर जमीयत उलमा हिंद हजरत मौलाना अरशद मदनी ने दिल्ली के रामलीला मैदान से यह बयान दिया था कि दुनिया का सबसे पहला इंसान हजरत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम थे और वो इस्लाम को मानते थे, इसलिए जब दुनिया का सबसे पहला इंसान इस्लाम को मानने वाला था, अब जाहिर सी बात है कि हजरत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम से ही तमाम लोगों का जन्म हुआ और वहीं से ही तमाम नस्लें पूरी दुनिया के अंदर फैली है। इस बयान को जिस वक्त सदर जमीयत उलमा हिंद ने दिया था तो तमाम भोपू मीडिया और तमाम नफरती चिंटू सदर जमीयत उलमा हिंद हजरत मौलाना अरशद मदनी के पीछे पड़ गए थे। लेकिन अब रामदेव खुलेआम भारत को हिंदू राष्ट्र बनाने की बात कर रहे हैं और साथ में ये बात भी कह रहे हैं कि मुसलमानों को डरने की जरूरत नहीं है। हम आपको हजरत मौलाना अरशद मदनी का दिल्ली में जो रामलीला मैदान में बयान दिया था, इस वीडियो के आखिर में वो बयान भी सुनाएंगे। लेकिन आइए सबसे पहले बाबा रामदेव के हाल ही में जो बयान दिया है उसके ताल्लुक से बात कर लेते हैं। दोस्तों, आजकल ऐसा लगता है कि हर कोई किसी ना किसी बहस और तनाजे में रहना चाहता है और जब बात हो खबरों में बनने रहने की तो भला पतंजलि वाले बाबा रामदेव कैसे पीछे रह सकते हैं। आज हम आपको बताएंगे कि बाबा रामदेव ने ऐसा क्या कह दिया जिस पर पूरे मुल्क में एक नई बहस छिड़ चुकी है और बड़े बड़े रहनुमा उन्हें खरी खरी सुना रहे हैं। हुआ कुछ यूं कि बाबा रामदेव हाल ही में एक प्रोग्राम में गए हुए थे। उन्होंने हिंदू राष्ट्र यानी हिंदू मुल्क के मौजू पर बात करते हुए मुसलमानों से मुखातब होकर एक ऐसा बयान दे दिया जिसने हंगामा खड़ा कर दिया। उन्होंने मुसलमानों को तसल्ली देने के अंदाज में यानी मुसलमानों को समझाने के अंदाज में कहा कि अब भारत में किसी से डरने की बिल्कुल जरूरत नहीं है। आप दाढ़ी रखे, मूंछें कटवाए या जैसे भी कपड़े पहने, इससे कोई मसला नहीं है, लेकिन अपना किरदार अपना आबा अजदाद यानी बुजुर्गों जैसा रखे। उनका कहना है कि मुसलमानों के आबा अजदाद हिंदू है। बस फिर क्या था, जैसे ही बाबा रामदेव के मुंह से ये अल्फाज निकले तो जबरदस्त हंगामा बर्पा हो गया। लोग इनके इस बयान पर सख्त एतराज कर रहे हैं और उन्हें मुंह तोड़ जवाब दे रहे हैं। मजहबी और सियासी दोनों हलकों से उन पर तनकीदों के तीर बरसाए जा रहे हैं और ये मामला अब काफी गर्मा चुका है। सबसे पहले तो मशहूर मुस्लिम आलिम दीन मौलाना खालिद रशीद फरंगी महल्ली ने उनके इस बयान पर सख्त जवाबी हमला किया। उन्होंने बाबा रामदेव को दो टोक अल्फाज में जवाब देते हुए कहा है कि मुसलमान डरने वाली कौम नहीं है। उन्होंने साफ कहा है कि हम अल्लाह के सिवा दुनिया में किसी से नहीं डरते हैं, इसलिए हमें डरने या डराने का मशवरा न दीजिए। बात यही खत्म नहीं होती कि महाराष्ट्र के शहर मुंबई से मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन पार्टी के तर्जुमान वारिस पठान ने तो और भी सख्त लहजे में बाबा रामदेव की क्लास ले ली है। वारिस पठान ने गुस्से में कहा है कि सुनो बाबा, मुसलमान किसी के बाप से नहीं डरता है। उन्होंने मजीद कहा है कि हम अपने मुल्क के आइन और कानून की दिल से इज्जत करते हैं और जो भी बात करते हैं वो कानून के दायरे में रहकर करते हैं। उन्होंने वार्निंग देते हुए कहा है कि हमारी खामोशी को हमारी कमजोरी या डर ना समझिए। वारिस पठान ने उल्टा बाबा रामदेव पर इल्जाम लगाया है कि आप लोग तो खुद आइन को नहीं मानते, तो फिर डरने और घबराने की बातें क्यों कर रहे हो। इस गर्मा गर्म बहस में कांग्रेस के सीनियर रहनुमा और साबिक मरकजी वजीर सलमान खुर्शीद भी कूद पड़े हैं। उन्होंने कहा है कि घबराने की तो वाकई कोई जरूरत नहीं है, लेकिन सवाल तो उन लोगों से पूछा जाना चाहिए जो बार बार हिंदू राष्ट्र की रट लगाए हुए हैं।
انہوں نے مزید کہا ہے کہ میں کیسے بتاؤں کہ بابا رام دیو کے دل میں کیا چل رہا ہے اور وہ کس ارادے سے یہ سب کچھ کہہ رہے ہیں۔ سلمان خورشید نے ایک بہت پتے کی بات بھی کہی ہے، اگر یہ لوگ کہتے ہیں کہ پرانے وقتوں میں سب سناتنی تھے تو پھر آج اس ملک میں اتنی دوریاں اور دراڑیں کیوں پیدا کی جا رہی ہے؟ اگر سب ایک ہے تو پھر سب کو ایک جیسا مان لو، یہ تفریق اور بٹوارا کیوں کیا جا رہا ہے؟ اب آئیے دوستو، صدر جمعیت علماء ہند حضرت مولانا ارشد مدنی کا وہ بیان سن لیتے ہیں کہ جو بیان دلی کے رام لیلا میدان سے حضرت مولانا ارشد مدنی نے ان جیسے لوگوں کو جواب دیتے ہوئے یہ بات کہی تھی کہ تم کیا ثابت کرو گے کہ ہمارے آبا و اجداد ہندو تھے، بلکہ ہم ثابت کریں گے کہ اصل میں دنیا کا پہلا انسان حضرت آدم علیہ السلام تھے اور وہ اسلام کو ماننے والے تھے۔ سنیے دوستو، حضرت مولانا ارشد مدنی نے دلی کے رام لیلا میدان سے کیا کچھ بیان دیا تھا۔ منو یعنی آدم کو اتارا ہے، ان کی بیوی ہم حوا کہتے ہیں، وہ ہموتی کہتے ہیں، اس کو اتارا ہے۔ ہم اسی کے وہی ہمارے پوروج ہیں، سب کے پوروج ہیں، نبیوں کے پوروج ہیں، رسولوں کے پوروج ہیں، ہندوؤں کے پوروج ہیں، مسلمانوں کے پوروج ہیں، عیسائیوں کے، ساری دنیا کے ہم نے ان کے قدموں کے اوپر سر رکھا ہوا ہے۔ ہم مر جائیں گے مگر وہ وہاں سے اپنے سر کو نہیں اٹھائیں گے۔ ہمارا یہ عقیدہ ہے کہ اللہ یعنی اوم ایک ہے، اس کا کوئی شریک نہیں ہے۔ ہم 1400 سال سے اس ملک کے اندر رہ رہے ہیں، ہمیں کبھی چھیڑا نہیں گیا، ہمارے مذہب کو نہیں۔ تم نے چھیڑا ہے تو ہم تمہیں تمہارے آبا و اجداد کی تاریخ بتاتے ہیں۔ تمہارے آبا و اجداد ہندو نہیں تھے، تمہارا سب سے پہلا دادا پر دادا لکڑ دادا سکڑ دادا وہ منو تھا۔ منو ایک اللہ کی، ایک قوم کی عبادت کرنے والا تھا۔ میرے بھائی، میں نے یہ بات اس لیے کہی ہے کہ تم اپنے اس ملک کے اوپر فخر کرو۔ جس طرح آخری نبی عرب میں پیدا کیا، ہر مسلمان کو سمجھنا چاہیے کہ سب سے پہلا نبی اللہ نے، اوم نے اس دنیا کے اندر، اسی بھارت کی دھرتی کے اندر پیدا کیا ہے۔ ساری نسلیں یہیں سے چلی ہیں۔ اپنے اس ملک سے محبت رکھو، اس ملک کا احترام کرو۔ شریعت الگ الگ ہے لیکن دین یعنی عقیدہ ایک ہی ہے، اور وہ عقیدہ اس دنیا کے اندر اسی بھارت کی دھرتی سے چلا ہے۔ لوگ راستے سے بھٹک گئے، وہ دوسروں کی عبادت کرنے لگے، ہم نہیں بھٹکے، بھٹک گئے تھے۔ یہ اوپر والے کا کرم ہے کہ اس نے پھر ہمیں وہیں پہنچا دیا جہاں ہمارے جد امجد منو تھے، جس کا راستہ ہمیں بتایا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے۔ اس لیے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، یہی ہمارا عقیدہ ہے، ہم اس کے اوپر قائم ہیں۔ تو بہرحال دوستو، آپ سب لوگوں نے اس ویڈیو کے اندر دیکھا کہ کس طرح بابا رام دیو کھلے عام مسلمانوں کو یہ بات کہہ رہے ہیں کہ مسلمانوں کو ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے اور ہندو راشٹر بھارت میں گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے۔ چاہے وہ دہاڑی رکھے یا مونچھیں کٹائے یا کوئی بھی لباس پہنے، کوئی مسئلہ نہیں ہے، بس وہ اپنے آپ کو، اپنے آبا و اجداد کو یہ تسلیم کرے کہ وہ ہندو تھے۔ آپ سب لوگ بابا رام دیو کے اس بیان پر اپنی کیا رائے رکھتے ہیں؟ آپ لوگ بھی ہمیں کمنٹ باکس میں ضرور بتائیں۔